कोरोना की सूरत हाल खराब, पीडीएम को लाहौर में जलसे की इजाजत नहीं मिलेगी, हुकूमत कोई रुकावट भी नहीं डालेगी। कुर्सियां और साउंड सिस्टम लगाने वालों के खिलाफ पर्चे कटेंगे। ऑपोजिशन पहले दिन से ब्लैकमेल करने में मसरूफ, कुर्सी छोड़ दूंगा मगर एनआरओ नहीं दूंगा। वजीर आजम इमरान खान का फिर ऐलान, कर्जे मुल्क का सबसे बड़ा मसला करार। बुनियादी मसाइल के हल के लिए मकामी हुकूमतों का निज़ाम ज़रूरी। माजी में फाटा, बलोचिस्तान और गिलगित बल्तिस्तान को नज़रअंदाज किया गया। अवाम का मयार ज़िंदगी बुलंद करना अव्वलीन तरजीह। कराची पैकेज पर सिंध हुकूमत के साथ मिलकर काम कर रहे हैं वजीर आज़म इमरान खान। लाहौर जलसे के बाद मुज़ाकरात, लॉन्ग मार्च या इस्तीफे। पीडीएम क़यादत 8 दिसंबर को इस्लामाबाद में सर जोड़ कर बैठेगी। तमाम जमातों ने पार्टी रहनुमाओं से तजावीज़ मांग ली। पीपल्स पार्टी इन हाउस तब्दीली की ख्वाहिशमंद, नून लीग मुखालिफ। नवाज शरीफ ने ऑन बिहाफ ऑफ PMLN ये कमिटमेंट दी थी अपोजिशन को, पीडीएम फैसला करे तो PMLN के इस्तीफे हाजिर है। ये मीनार पाकिस्तान भी भरेगा और इमरान नियाजी साहब ये सुन लें, 2.5 साल ये कहते रहे कि मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। इमरान नियाजी साहब हम आपको नहीं छोड़ेंगे। पीडीएम फैसला करे, इस्तीफे हाजिर हैं। मीनार पाकिस्तान का जलसा हुकूमत के खिलाफ अवामी रेफरेंडम होगा। अब अपोजिशन इमरान नियाजी को नहीं छोड़ेगी। राना सनाउल्लाह की ललकार, जो ईंट मारेगा उसे पत्थर से जवाब देंगे। शाहिद खाकान अब्बासी की वार्निंग। सियासत में अपोजिशन की बात सुनी जाती है। जब हुक्मरान बौखला जाएं, डर जाएं, घबरा जाएं तो वो ऐसी बातें करते हैं। तो जो ईंट मारेगा इंशाल्लाह पत्थर से जवाब देंगे। इस्तीफे देना जो है ना, ये कोई इतनी आसान बात नहीं है। ये इनमें ना मॉरल करेज है, ना इन्होंने इनकी एक इतना मॉरल हाई ग्राउंड है कि ये जो है तो इस्तीफे देंगे। ये जो है तो टैक्टिक्स है। दे देते हैं इस्तीफे तो फिर व्हाट्स नेक्स्ट? अगर दे देते हैं, देखें जब इस्तीफे दे देंगे तो फिर हम उस वक्त देखेंगे कि हम क्या करते हैं। लेकिन इसमें कोई वो नहीं है, हम दोबारा इलेक्शन कर सकते हैं। इस्तीफे देना आसान नहीं। अपोजिशन ने ऐसा किया तो हुकूमत दोबारा इलेक्शन करा देगी। पीडीएम में शामिल 3 जमातों पर करप्शन के संगीन इल्जामात। तहरीक इंसाफ लूट मार खत्म करने इक़्तिदार में आई। वज़ीर इत्तलात शिबली फराज की प्रोग्राम इख्तलाफी नोट में गुफ्तगू। नाअहल हुकूमत के धड़न तख्ते तक तहरीक जारी रहेगी। मौलाना फजलुर रहमान का लाहौर जलसे में भरपूर शिरकत का ऐलान। मईशत तबाह हो चुकी, बेरोजगारी इंतहा पर है। तब्दीली सरकार को घर भेज कर दम लेंगे। JUI सरबराह का लकी मरवत में खिताब। जो भी असम्बली होती है जहाँ से कोरोना फैलने का ख़तरा होता है वो अनलॉफुल असम्बली होती है, तो उससे फिर आप देख लेंगे कि अनलॉफुल असम्बली को किस तरह इजाज़त दी जा सकती है। कि अदम एतमाद की ये एक कॉन्स्टिट्यूशनल इशू है। अगर किसी को प्रॉब्लम है तो असम्बली के अंदर आए और वहाँ पे तहरीक एतमाद जमा कराए और फिर उसका मुकाबला करेंगे। हुकूमत को पीडीएम से कोई खतरा नहीं। किसी को मसला है तो अदम एतमाद जमा कराए, असम्बली में मुकाबला करेंगे। तहरीक इंसाफ से बड़े जलसे ना किसी ने किए, ना ही कर सकता है। वजीर आला पंजाब उस्मान बुज़दार का चैलेंज। कोरोना SOPs की खिलाफ वर्जी पर सख्त कार्रवाई की वार्निंग। पीडीएम का वो टोला है जो आजकल ज़हनी और अखलाकी माजूरी का शिकार है। अवाम को जिन्होंने उन्हें मुस्तरद कर दिया था, अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बना के इस कोरोना की भट्टी में धकेल के अपने मफादात का तहफ़्फ़ुज़ करना चाहते हैं। मीनार पाकिस्तान पे इन सियासी लाशों का पोस्टमार्टम होगा। वज़ीर आज़म को घर भेजने की बात ज़हनी माजूरी की बड़ी निशानी। मीनार पाकिस्तान पर सियासी लाशों का पोस्टमार्टम होगा। अपोजिशन अवाम को अपनी ख्वाहिशात का ईंधन बनाना चाहती है। पीडीएम का टोला इंसानियत के लिए खतरा बन चुका। फिरदौस आशिकावान। फिरदौस आशिकावान की जोर आजमाई, मुक्का मारकर टाइलें तोड़ दी।
پی ٹی ایم کو ذہن میں رکھ کر مکہ مارا، سیاسی مخالفین کرچی کرچی ہو گئے، معاون خصوصی کی گفتگو۔ کورونا کی خطرناک صورتحال، سیاسی جلسوں پر پابندی اور دیگر حفاظتی اقدامات کے لیے درخواست دائر۔ وبا شدت سے پھیل رہی ہے، اجتماعات پر پابندی لگائی جائے، درخواست گزار کی لاہور ہائی کورٹ سے استدعا۔ کورونا کی دوسری لہر مزید خوفناک، 24 گھنٹے کے دوران 44 جانیں چلی گئیں، 3119 نئے مریض رجسٹرڈ، ملک بھر میں 4,13,191 شہری متاثر، ایکٹیو کیسز کی تعداد 52,359 تک پہنچ گئی۔ سلیم مانڈوی والا، سابق ایم ڈی پی آئی اے اعجاز ہارون نے عبدالغنی مجید سے مشکوک ڈیل کی، دونوں نے جعلی اکاؤنٹ سے 14 کروڑ روپے وصول کیے۔ تحقیقات شروع ہونے پر جرم کی رقم قرض ثابت کرنے کی کوشش کی گئی۔ نیب نے ڈپٹی چیئرمین سینٹ کے خلاف کیس کی تفصیلات جاری کر دی، الزامات تحقیقات میں رکاوٹ قرار۔ LNG مہنگی منگوائی آپ نے اور آپ کے ٹرمینلز کو آپ نے استعمال نہیں کیا، تو 25 ارب روپے آپ نے نان یوٹیلائزیشن جو ٹرمینلز کی ہے اس کی مد میں ادا کیے ہیں۔ عمر ایوب اور ندیم بابر، یہ دو افراد ذمہ دار ہیں پاکستان کی خزانے کو، پاکستان کے عوام کو ان کی جیبوں سے 122 ارب روپے کا نقصان کرنے کو اور نکالنے کو۔ LNG پر تاخیر سے فیصلے کے باعث اربوں کا نقصان، 122 ارب روپے کے نقصان کے ذمہ دار عمر ایوب اور ندیم بابر ہیں۔ بجلی کے لیے فرنس آئل منگوا کر 50 ارب روپے کا نقصان پہنچایا گیا، سعید غنی کے الزامات۔ لگتا ہے نیب صرف اپوزیشن کے لیے ہے، صوبائی وزیر کی تنقید۔ مصطفیٰ کمال کے خلاف پلاٹوں کی غیر قانونی الاٹمنٹ کا ریفرنس، پروسیکیوشن نے کورونا پازیٹیو مریض بطور گواہ پیش کر دیا، انکشاف ہونے پر کھلبلی، متاثرہ شخص کو عدالت سے باہر نکال دیا گیا۔ برطانیہ سے آنے والوں کے لیے اچھی خبر، برطانوی ایئر لائن کا 13 دسمبر سے پاکستان کے لیے فضائی آپریشن کا آغاز۔ سول ایویشن نے ورجن اٹلانٹک کو ہفتہ وار 8 پروازوں کی لینڈنگ کی اجازت دے دی۔ یورپی کمیشن کی جانب سے پاکستانی پروازوں پر پابندی کا معاملہ، ویب سائٹ پر محدود اور ممنوعہ ایئر لائنز کی فہرست سے پی آئی اے کا نام خارج، ایئر لائنز ترجمان کو لائسنس کا معاملہ بھی جلد حل ہونے کی امید۔ نشان حیدر میجر اکرم شہید کا 49واں یوم شہادت، 1971 کی جنگ میں جرت و بہادری کی داستان رقم کی، دشمن کے ناپاک عزائم خاک میں ملائے، جہلم میں یادگار پر پروقار تقریب، آرمی چیف کی جانب سے پھول چڑھائے گئے۔ مودی سرکار دنیا بھر میں خوار، بھارت میں کسانوں کا احتجاج، کینیڈین وزیر اعظم پھر مظاہرین کے حق میں بول پڑے، حق کے لیے لڑنے والوں کی حمایت جاری رہے گی، جسٹن ٹروڈو کا اعلان۔ نیوزی لینڈ میں کرکٹ سے پہلے کورونا مقابلے، قومی کھلاڑیوں کی آئسولیشن میں آن لائن ٹریننگ، فزیکل فٹنس کے لیے سخت جان مشقیں، 5ویں اور آخری کووڈ ٹیسٹنگ کل ہوگی، کلیئرنس پر پریکٹس کی اجازت کا قوی امکان۔ اور سر اور تال بے مثال، جو گایا کمال گایا، پٹیالہ گھرانے کے غزل گائک غلام علی نے زندگی کی 80 بہاریں دیکھنی، سرحد کے دونوں اطراف مدھر آواز کا سحر برقرار۔ السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں دنیا نیوز، میں ہوں جویریہ زید، میں ہوں عبید اللہ صدیقی۔ ہیڈ لائنز آپ جان چکے، واپس آئیں گے بریک کے بعد۔ Hi, it's Sayyeda Shanaz here. Thank you for watching Dunya News. For more videos and updates, don't forget to click the subscribe button. Keep watching Dunya News.